कराची की मकामी अदालत ने ड्रग डीलर अनमोल और पिंकी के भाई कामरान का 1 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया। बात करेंगे फारूक समी हमारे साथ मौजूद हैं। बताइए फारूक। जी बिल्कुल, जमशेद कोर्ट पुलिस ने 2 मुख्तलिफ मुकदमात के अंदर रिमांड के लिए मुलजिम को अदालत में पेश किया था। अदालत ने मुलजिम कामरान को दोनों मुकदमात में 1 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया है और आइंदा समाअत पर पेशरफ्त रिपोर्ट तलब कर ली है। मुलजिम को 21 जुलाई को अदालत में पेश करने का हुक्म दिया गया है। मुलजिम के से कब्जे से 2 किलोग्राम जो है वो चर्स बरामद की गई थी। इसके साथ साथ आधा किलो आइस भी बरामद हुई थी। मुलजिम का 1 अगस्त तक के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई थी, तहम अदालत ने 1 दिन का जिस्मानी रिमांड दिया है। जी शुक्रिया आपका फारूक। टंडो आदम और हैदराबाद के दरमियान वहाब शाह के करीब माल गाड़ी को हादसा। कराची से चलने वाली तमाम ट्रेनों को मुअत्तल कर दिया गया। रेलवे हुकाम के मुताबिक अप और डाउन ट्रैक मुतासर होने से ट्रेनों की आमदोरफ्त मुअत्तल हो गई। ट्रैक बहाली का काम जारी है। तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे अफजल खान से जो कराची कैंट स्टेशन पर मौजूद हैं। जी अफजल खान। आदम और हैदराबाद के करीब वहाब शाह के मुकाम पर माल बरदार गाड़ी को हादसा पेश आया था, जिसके नतीजे में 17 बोगियां जो है वो पटरी से उतर गई थी और सैकड़ों मीटर जो पटरी है वो मुतासिर हुई थी, जिसके बाद रेलवे का ऑपरेशन है वो मुकम्मल तौर पर मुअत्तल हो गया है। खुसूसन कराची से आने और जाने वाली तमाम ट्रेनें जो हैं वो रोक दी गई हैं और उसके साथ साथ रेलवे हुकाम की जानिब से अमले को हिदायत की गई है कि वो मुसाफिरों को उनका किराया वापस कर दें। ट्रेन ऑपरेशन मुअत्तल होने की वजह से बहुत ज़्यादा शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। फर्स्ट टाइम कराची आया हूँ, मुझे कोई पता नहीं है लारी अड्डा कहाँ है, बस कहाँ से मिलती है। अभी रात को हो रहे हैं 1 बजे जाएगी, अब परेशान हो गए बैठे हैं। सरगोदा जाना था, आए हैं तो हमें पता चला है कि यहाँ पे ये इशू बना हुआ है ट्रेन का। सुबह 6 बजे से रिफंड के लिए भी वेट कर रहे हैं। माजूर आदमी है, टांग हमारी टूटी है, ना हम आगे का ना पीछे। घर से फोन आ रहे हैं कि अब्बा वापस आ जाओ। अभी चलो हम तो अकेला है, ये फैमिलियां बैठी हैं। कई शहरी ऐसे हैं जो हादसे के हवाले से लाइल्म थे और वो जब यहाँ पर पहुँचे हैं और उन्हें पता चला है ट्रेनें नहीं जाएंगी तो उसकी वजह से वो मुश्किलात का शिकार हैं। वो अपना किराया वसूल करने के बाद मुतबादिल रास्तों से जो है वो अपने मंजिल की जानिब जाने की कोशिश कर रहे हैं। जी टंडो आदम और वहाब शाह रेलवे स्टेशन के दरमियान मालगाड़ी की बोगियां डीरेल हो गईं। अप और डाउन ट्रैक 24 घंटे बाद भी बहाल न हो सके। मुतासरा मकाम पर बहाली ऑपरेशन जारी है। तफसीलात बताएंगे इम्तियाज अली चन्ना। टंडो आदम और वहाब शाह के दरमियान जहां पर यह मचैरी का इलाका है, वहाब शाह रेलवे स्टेशन के करीब कल गुज़िश्ता शाम ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया था। यहाँ पर 15 से ज़ायद रेलवे की बोगियां जो कोयले से लदी हुई थी यहाँ पर डीरेल हो गई। डीरेल होने के बायस रेलवे के दोनों ट्रैक जो अप और डाउन जो है वो मुकम्मल तौर पर उखड़ गए हैं, जिसके बायस मुल्क भर में ट्रेनों की आमदोरफ्त जो है वो बंद हो गई है। इसमें मैं आपको बताता चलूँ कि 22 घंटे से ज़्यादा का अरसा हो गया है, लेकिन अभी तक रेस्क्यू का अमल जारी है, लेकिन अभी तक ट्रैक जो है वो बहाल ना हो सके। इसमें हमारी रेलवे इंतजामिया से बात हुई है, उनका यही कहना है कि आज शाम तक या रात देर तक डाउन ट्रैक बहाल करके रेलवे की आमदोरफ्त वो जुज़ी तौर पर बहाल कर दी जाएगी, जबकि अब ट्रैक बहाल होने में 48 घंटे से ज्यादा का वक्त लग सकता है। इंतजामिया का कहना है कि पहले मरहले में ट्रैक से खड़ी हुई बोगियों को यहाँ पर वो हटाने का काम कर रहे हैं, जबकि उसके मुकम्मल होने के बाद वो ट्रैक की बहाली का काम शुरू करेंगे। आज़ाद जम्मू कश्मीर असम्बली के इंतखाबात 27 जुलाई को होंगे, जिसका पहला मरहला जारी है। मुजफ्फराबाद समेत 8 अजला में इलेक्शन ड्यूटी सर अंजाम देने वाले मुलाजमीन की पोलिंग जारी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन का दौरा किया और पोलिंग के अमल को तसल्ली बख्श करार दिया है। तफसीलात जानते हैं सरदार रजा से। कश्मीर में होने वाले 27 जुलाई के इंतखाबात के हवाले से सरकारी मुलाजमीन जो इन इंतखाबात में ड्यूटी पर मामूर है उनका आज पोलिंग का अमल शुरू हो चुका है और बड़ी तादाद में आज सरकारी मुलाजमीन अपना वोट पोल करने जा रहे हैं। आज़ाद कश्मीर के 10 में से 8 अजला में जो है वो ये पोलिंग का अमल जो है वो शुरू है। मुजफ्फराबाद में 7 मकामात पे ये पोलिंग स्टेशन जो है बनाए गए हैं, जिनमें मर्द और खवातीन की बहुत बड़ी तादाद पोलिंग के इस अमल में हिस्सा ले रही है। बहुत बड़ी तादाद में सिक्योरिटी इस वक्त यहाँ पे मौजूद है, जिनमें FC और मकामी पुलिस भी अपने फराइज सर अंजाम दे रही है। आज़ाद कश्मीर में 27 जुलाई को होने वाले इंतखाबात के हवाले से गहमा गहमी इस वक्त अपने अरूज पे है। 25 जमातें जो है वो इस इंतखाबात में हिस्सा ले रही हैं, ताहम कांटे का मुकाबला है वो मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर और पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर और उसके साथ इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के दरमियान होने जा रहा है और इस हवाले से इंतजामात जो है वो मुकम्मल कर लिए गए हैं।
آزاد کشمیر کے عوام پرانی تنخواہ پر گزارا کرنے کو تیار نہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کہتے ہیں 27 جولائی کو کشمیر کے پہاڑوں میں تیروں کی بارش سے شیر کا تاریخی شکار ہوگا۔ کوٹلی آزاد کشمیر میں انتخابی جلسے سے خطاب میں بلاول بھٹو نے کہا، اسلام آباد والے کراچی اور بلوچستان کے فیصلے بھی کرنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں سندھ کے فیصلے سندھ میں، بلوچستان کے فیصلے بلوچستان اور کشمیر کے فیصلے کشمیر میں ہوں۔ بلاول بھٹو زرداری کی تنقید پر مسلم لیگ نون کے سینیٹر افنان اللہ نے جواب دیتے ہوئے کہا، بلاول آزاد کشمیر میں انٹرنیٹ کی بحالی سے متعلق سوال کرتے ہیں، انہیں چاہیے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم سے یہ سوال کریں۔ پیپلز پارٹی چاہتی ہے آزاد کشمیر کے لوگ انہیں ووٹ ڈالیں، کوئی کارکردگی ہوگی تو ووٹ ملے گا۔ انٹرنیٹ بند ہوتی رہی، بلاول بھٹو صاحب یہ سوال ان کو اپنے وزیر اعظم سے کرنا ہے، کیوں بار بار انٹرنیٹ بند ہو رہی ہے؟ پارٹی کے پرائم منسٹر تھے، ان کی وجہ آنے کے بعد حالات خراب ہوئے ہیں۔ بنیادی طور پہ اگر پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ اے جے کے لوگ ان کو ووٹ ڈالیں، تبھی ڈالیں گے نا اگر کوئی پرفارمنس ہوگی۔ اب وہ جو پرفارمنس ابھی آپ کے وزیر اعظم دیکھے گئے ہیں، اس کے بعد تو مجھے 27 جولائی کو کوئی تیروں کی بارش سے شیر کا شکار ہوگا، بلکہ شیر شکار کرے گا۔ پاکستان مسلم لیگ نون آزاد جموں کشمیر میں حکومت بنائے، وہ ایک بات پکڑ کے اس کو اتنا زیادہ انہوں نے اچھال دیا ہے، اور اس کی وجہ سے جو ایکچوئل ایشوز ہیں ان کے اوپر سے لوگوں کا فوکس ہٹ جاتا ہے۔ تو وہ میرا خیال ہے کہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ ماحول جو ہے اس کو بہتر کرنا جو ہے وہ تمام لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ ڈیلیور کرنا حکومت کا کام ہے مگر نہیں ہو پا رہا۔ حکومت نے ہر چیز آؤٹ سورس کر دی جو بڑا مسئلہ ہے۔ حکومت کے اتحادی اور مسلم لیگ ضیاء کے سربراہ اعجاز الحق کہتے ہیں کوئی شک نہیں حکومت مشکل میں ہے اور بھاگ دوڑ ہو رہی ہے۔ حکومت آرام چاہتی ہے، بس ان کو لڑنے دو، شہید ہونے دو۔ بانی پی ٹی آئی سے اب بھی رابطے ہیں۔ میجر مسئلہ ہے کہ حکومت نے ہر چیز کو آؤٹ سورس کر دی اور خود آپ آرام سے بیٹھ گئی۔ ٹھیک ہے، ان کو لڑنے دو، ان کو شہید ہونے دو، پھر انہیں کو جواب دہ بناؤ۔ حکومت کا کام ہے ڈیلیور کرنا، اس میں کوئی شک نہیں کہ حکومت مشکل میں ہے، بھاگ دوڑ بہت ہو رہی ہے، دورے بڑے ہو رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر پتہ تھوڑی لگتا ہے، آج آپ بیٹھے ہوئے ہیں مزے سے اور کل اسی تخت کا تختہ ہو جاتا ہے۔ محترمہ کو نکالا گیا، مسلم لیگ نون کو لایا گیا۔ نواز شریف نے یہ غلطی کی، نواز شریف کو نکالا، بے نظیر نے یہ غلطی کی، اور سب سے بڑھ کر غلطی کی جس کو سب سے اچھا چانس ملا، خان صاحب بھی بالکل ایگزیکٹلی اسی پوزیشن میں آ گئے جس میں نواز شریف اور بے نظیر تھے۔ ماضی میں بھی خان صاحب کے ساتھ رابطہ ہوتا رہا، بہت سے معاملات طے ہو گئے تھے، اس کے بعد بھی رابطہ ہوا، کچھ معاملات طے ہوئے، کچھ نہیں ہوئے، اب بھی رابطے ہیں۔ بیچ کا راستہ نکالنا پڑے گا، اور وہ بیچ کا راستہ کئی مرتبہ نکالنے کی کوشش کی، کئی دفعہ وہ اچیو بھی کیا انہوں نے، لیکن آخری مومنٹ پہ کہیں نہ کہیں گڑبڑ ہو گئی۔ کون ڈیل کر کے نہیں آیا؟ بے نظیر بھی ڈیل کر کے آئی، نواز شریف صاحب بھی ڈیل کر کے، خان صاحب بھی آئیں گے تو ڈیل ہی کر کے آئیں گے نا۔ سپریم کورٹ میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقاتوں سے متعلق کیس کی سماعت۔ عدالت نے جیل انتظامیہ سے ملاقاتوں سے متعلق رپورٹ اور ریکارڈ طلب کر لیا۔ عدالت نے جیل انتظامیہ کو 3 ہفتے میں تمام ریکارڈ جمع کرانے کی ہدایت کی۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کتنی ملاقاتیں ہوئیں، کب ہوئیں، جامع رپورٹ جمع کرائی جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کو میڈیا ٹاک نہ کرنے کی یقین دہانی کرائی گئی تھی۔ کیا جیل کے باہر میڈیا ٹاک کر کے یقین دہانی کی خلاف ورزی نہیں ہوئی؟ سلمان اکرم راجہ نے کہا اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر متفقہ نہیں تھا، جس پر جسٹس محمد علی مظہر نے کہا اگر آرڈر متفقہ نہیں تھا تو آپ ہائی کورٹ میں نظر ثانی دائر کریں۔ جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ سائبر کرائم اسلام آباد نے بانی پی ٹی آئی کی بہن نورین نیازی کو آج طلبی کا نوٹس کیا ہوا ہے۔ انہیں ضابطہ فوجداری کی دفعہ 160 کے تحت سوشل میڈیا پر ریاستی اداروں کے خلاف جھوٹا اور اشتعال انگیز مواد پھیلانے پر طلب کیا گیا ہے۔ نوٹس کی عدم تعمیل کی صورت میں پاکستان پینل کوڈ کی دفعہ 174 کے تحت قانونی کارروائی ہو سکتی ہے۔ نورین نیازی نے ایک انٹرویو میں اشتعال انگیزی کرتے ہوئے الزام لگایا تھا مارکہ حق افواج پاکستان اور مودی کا گٹھ جوڑ تھا۔